आदाब सामीन ये आकाशवाणी श्रीनगर है 4:20 हुए पहाड़ी खबरनामा किन के हाजिर हमें परवेज मानूस पहले इस वेले तिकर दियां खास खबरों पर एक नज़र। भारत और अमरीका के विचकार तवारीखी तजारती मुआहदा रिश्तियां की मजबूत करन दे नाल विकसित भारत दे खाब की शर्मिंदा ताबीर करन विच कलीदी अहमियत दा हामिल पीयूष गोयल वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला सुन जम्मू कश्मीर दे सकाफती जाइयां दी शान बधान दे अलावा उन्हां दी तहफ़्फ़ुज़ देन दा दोहराया अज़म। लोक सभा की कार्रवाई मुख्तलिफ मामलों की लैके हिज़्ब इख्तलाफ दे चचोल की वजह नाल अज भी रही मुतासर। और कैंसर बीमारी मुखालिफ आलमी त्याड़ा अज माहिरीन सुन बीमारी थी बचन वास्ते एहतियाती इकदाम की कीता जाहिर। उन खबरां तफसील नाल सनत और इरफत दे मरकजी वजीर पीयूष गोयल सुन आख्या है कि भारत और अमरीका के विचकार तवारीखी तजारती मुआहदा दवा मुल्कां के विचकार रिश्तियां की मजबूत करन दे अलावा विकसित भारत 2047 के ख्वाब की शर्मिंदा ताबीर करन दे ज़िमन विच एक अहम कदम है। लोक सभा विच अज एक बयान देंदियां वजीर मौसूफ सुन आख्या कि इस तजारती मुआहदे की बदौलत हसास सेक्टरां बिलखसूस ज़राअत और डेयरी सेक्टरां के मफाद की तहफ़्फ़ुज़ हासिल होसीगा। यह समझौता भारतीय निर्यातकों को विशेष रूप से श्रम प्रधान क्षेत्रों और विनिमय में महत्वपूर्ण तुलनात्मक लाभ भी प्रदान करता है। खाद्य और कृषि क्षेत्र में भारत की प्रमुख संवेदनशीलता का पूर्णतः ध्यान रखा गया। साथ ही यह साझेदारी लघु और मध्यम उद्यमी एमएसएमई उद्यमियों, कुशल श्रमिकों और उद्योग के लिए नए अवसर खोलेगी। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला सुन आख्या कि हुकूमत जम्मू और कश्मीर सकाफती जाइयां दी शान रफ्ता बहाल करन और उन्हां की तहफ़्फ़ुज़ देन वास्ते पुरअज़म है। और इस सिलसिले विच महकमा कल्चर की तरफों परिहासपुरा पटन और तापर समेत बाकी अहम जाइयां पर कई इकदाम किए गए हैं। जावेद रियाज बेदार की तरफों असम्बली विच पूछे गए दे सवाल का जवाब देंदिया वज़ीर आला सुन आख्या कि इन्हां जाइयां उपर सकाफती सियाहत की बढ़ावा देन दा कम आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया कर रही है। इस दौरान MLA भद्रवाह दलीप सिंह के सवाल का जवाब देंदिया वजीर आला सुन आख्या कि सुंगली विच यात्री बेस कैंप और भद्रवाह विच कैलाश गुंड की तामीर उपर साल 2014-15 के दौरान 2 करोड़ 79 लाख रुपए खर्च किए गए हैं। इस दौरान वजीर आला उमर अब्दुल्ला सुन अज कानून साज असम्बली विच जन विश्वास और एंटी डिस्क्रिमिनेशन बिल 2026 पेश किए। लोक सभा की कार्रवाई अज भारत अमरीकी तजारती मुआहदे और बाकी कई मामलों पर हिज़्ब इख्तलाफ दियां कारकुनां दे चचोल दे चलदियां दोपहर 2 बजे तक टाल छोड़ी गई। बाद विच ऐवान की कार्रवाई जदों दोपहर 12 बजे दोबारा शुरू हुई तो हिज़्ब इख्तलाफ दियां कारकुनां नाराबाजी शुरू की और ऐवान दे बचकार आ गए। स्पीकर ओम बिरला सुन कारकुनां की बार बार अपील की थी कि वो ऐवान दा तकद्दुस बरकरार रखन, ताहम उन्हां सुन बाद विच कार्रवाई की 2 बजे तक टाल छोड़िया। अज कैंसर बीमारी मुखालिफ त्याड़ा है। अज दे त्याड़े इस मोहलिक बीमारी तो बचन वास्ते लाजमी एहतियाती तदाबीरां दे अलावा इस दे खिलाफ दस्तयाब इलाज मुआलजा दी सूरत हाल सहूलतां थी मुतल्लक लोगां विच बेदारी पैदा की जाती है। माहिरीन दा मनना है कि भावें लंघदे साल दे नाल कैंसर मरीजां दी तादाद विच वाधा होया है, ताहम एक सादा तर्ज जिंदगी गुजारन और वेले उपर जांच करन दे नाल काफ़ी हद तक इस पर काबू पाया जा सकता है। इस त्याड़े की मुनासबत नाल अज श्रीनगर विच सरकार की तरफों तस्लीम शुदा कैंसर सोसाइटी ऑफ इंडिया की तरफों एक बेदारी प्रोग्राम का इनकाद किया गया, जिस विच काफ़ी तादाद विच मरीजों का इलाज और मुआलजा किया गया और उन्हां दी काउंसलिंग की गई। इस ज़िमन विच सीनियर रेडियो ऑनकोलॉजिस्ट और कैंसर सोसाइटी ऑफ कश्मीर के जनरल सैक्रटरी डॉक्टर मोहम्मद मकबूल सुन आकाशवाणी न्यूज़ दे नाल गल करदियां आख्या वर्ल्ड कैंसर डे के सिलसिले में आज कैंसर सोसाइटी कश्मीर का मकसद 2 चीज़ें हैं सबसे ज़रूरी। एक ये कि कोई भी कैंसर पेशेंट जो है वो सफ़र नहीं करना चाहिए बिकॉज ऑफ फॉर वांट ऑफ ड्रग्स। हम हर एक किस्म की दवाई देने के लिए तैयार हैं। आप रिक्वेस्ट है आप आइए हमारे पास और कैंसर सोसाइटी के जो है ना फ़ायदा उठाइए। दूसरी बात यह है कि कैंसर सोसाइटी और भी कुछ काम कर रही है, जैसे कि हम अवेयरनेस करते हैं डिफरेंट जगहों पे जाके, यूनिवर्सिटीज़ में, कॉलेज में हम कैंसर स्क्रीनिंग भी करते हैं मुख्तलिफ जगहों पे जाके, जैसे इंडोस्कोपी, कोलोनोस्कोपी, सो दैट अर्ली डायग्नोस हो जाए। इसके अलावा हम एक हॉस्टल भी बना रहे हैं आजकल, कैंसर हॉस्टल, फुल फ्लेज कैंसर यहाँ छानपुरा में, तो इंशाल्लाह वो भी हम
2026 میں انشاءاللہ پبلک کے لیے وقف کریں گے۔ ਕੈਂਸਰ ਦੇ ਆਲਮੀ ਦਿਹਾੜੇ ਦੇ ਮੌਕੇ ਉੱਪਰ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਮੈਡੀਕਲ ਕਾਲਜ ਸ੍ਰੀਨਗਰ ਵਿੱਚ ਮੈਡੀਕਲ ਅਨਕੋਲੋਜੀ ਸ਼ੋਬੇ ਦੇ ਸਰਬਰਾਹ ਔਰ ਸੁਪਰ ਸਪੈਸ਼ਲਿਟੀ ਹਸਪਤਾਲ ਸ੍ਰੀਨਗਰ ਦੇ ਮੈਡੀਕਲ ਅਨਕੋਲੋਜਿਸਟ ਡਾਕਟਰ ਜਾਵੇਦ ਮੁਜ਼ੰਮਲ ਸੁਨ ਆਕਾਸ਼ਵਾਣੀ ਨਿਊਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦਿਆਂ ਆਖਿਆ جو انڈیا ہے اس وقت کینسر کے کیسز اتنے بڑھ چکے ہیں کہ اگلے کچھ سالوں میں کہ ہم کراس کریں گے دنیا کے بہت سارے ممالک کو۔ ریسنٹلی ہم نے ایک ورک شاپ کیا تھا جس میں ہم نے دیکھا کہ جو ہمارا ڈیٹا ہے کشمیر کا پاپولیشن بیسڈ کینسر رجسٹری، اور اس کا ڈیٹا جب ہم نے جانچا ہم نے دیکھا کہ 1 out of 6 men is having cancer ہمارے 10 ڈسٹرکٹس میں جو کشمیر میں ہے۔ فیمیلز کی بات کریں گے تو اٹ از 1 out of 9۔ میری میسج یہی ہوگی کہ آپ اپنا لائف سٹائل چینج کیجئے، آپ ایکٹیو رہیے، ایٹ لیسٹ ہیو اے 30 to 35 minutes of brisk walk every day and stop smoking, quit chewing these tobacco in all forms۔ فرائڈ زیادہ فوڈس نہیں لیجئے، ویجیٹیبلس کا استعمال زیادہ کیجئے، فروٹس کا استعمال زیادہ کیجئے، کاربوہائیڈریٹس تھوڑا سا کم لیجئے، پروٹین زیادہ لیجئے، اور واٹر بھی اچھا خاصا لیجئے، اور ایکٹیو رہیے۔ وہ ایک چیز ہے کہ جس سے آپ اراؤنڈ 60% آف کینسر پریونٹ کر سکتے ہیں۔ ਇਹ ਖਬਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਕਾਸ਼ਵਾਣੀ ਸ੍ਰੀਨਗਰ ਤੋਂ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੋ। ਖਬਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਕਾਸ਼ਵਾਣੀ ਦੇ ਮੋਬਾਈਲ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਨਿਊਜ਼ ਔਨ AIR ਔਰ DTH ਉੱਪਰ ਵੀ ਸੁਣ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਸਾਡੇ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਬੁਲਟਨ ਔਰ ਨਿਊਜ਼ ਰੂਮ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਾਂ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਨਿਊਜ਼ ਲੈਟਰ ਨਵੀਂ ਮੰਜ਼ਲਾਂ ਔਰ ਸ਼ਹਿਰ ਮੰਜ਼ਰ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਫੀਡਬੈਕ ਸਾਡੇ ਈਮੇਲ ਐਡਰੈਸ radiokashmir@gmail.com ਉੱਪਰ ਵੀ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹੋ। آبی پناہ گاواں جموں و کشمیر دے حیاتیاتی تنوع اور ماحولیاتی نظام کی تقویت بخشن وچ کلیدی اہمیت دی حامل ہیں۔ اس حوالے نال لیکس کنزرویشن اینڈ مینجمنٹ اتھارٹی دے وائس چیئرمین منظور احمد قادری سن آکاشوانی نیوز دے نال گل کردیاں آکھیا ہمارا مینڈیٹ ہی یہی ہے کہ ہم جو ہمارے 4 لیکس ہیں ڈل، نگین، خوشحال سر اور گل سر، ان 4 لیکس کی مینجمنٹ اور کنزرویشن کے لیے ہی اس اتھارٹی کا قیام عمل میں لایا گیا۔ اس لیک کے ساتھ جتنے بھی پیریفریز پر لوگ رہتے ہیں یا ہوٹلز ہیں، شکارا والاز ہیں، ہاؤس بوٹ والے ہیں، ان سب کا روزگار اس کے ساتھ وابستہ ہے۔ اگر ہم نے ان لیکس کو پرزرو کیا تو ہم نے اس ٹریڈ کو پرزرو کیا، ہم اس ٹریڈ کو پروموٹ کریں گے۔ پھر اگر ہم نے ان لیکس کو ہی نہیں بچایا تو پھر یہ جو نہ لیک رہیں گے اور نہ ان لیکس کے ساتھ منسلک روزگار رہے گا۔ تو ہماری پہلی پرائیورٹی ہونی چاہیے کہ ان کو ہم پرزرو کریں، اوور یوٹیلائز نہ کریں، ان پر دباؤ کم کریں، ان پر انکروچمنٹس نہ کریں، تو ہم ان واٹر باڈیز کو، ویٹ لینڈز کو پرزرو کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ ادھر مانسبل جھیل کی آلودگی نال پاک کرن اور اس دی جاذبیت مزید بادہ کرن وچ بھی خاطر خواہ اقدامات کیتے جا رہے ہیں۔ اس ضمن وچ مانسبل ڈیولپمنٹ اتھارٹی دے CEO احسان الحق چشتی سن آکاشوانی نیوز دے نال گل کردیاں آکھیا مانسبل ایک رامسر سائٹ ہے اور جس کے کنزرویشن کی ذمہ داری ہم سب پہ ہے۔ یہ ایک امپورٹنٹ آج کے سیزن میں برڈ واچنگ اسپاٹ بھی ہے، اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ایک ہولسٹک اپروچ لے کر تمام لوگ، سب سیکشنز آف سوسائٹی جو ہیں، وہ اس لیک مانسبل اور ایڈجوائننگ جو لیکس ہیں ان کے کنزرویشن، ان کی پرزرویشن اور یہاں جو اس کی ایکالوجی اور ہیلتھ ہے اس کو پرزرو اور امپروو کرنے کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ کوآرڈینیشن اور کوآپریشن کے سپریٹ کے ساتھ کام کریں۔ فوج دے وائٹ نائٹ کورس نے ایک سوشل میڈیا پوسٹ میں جانکاری دیتی ہے کہ جموں دے بسنت گڑھ دے جوہپہر علاقے وچ دہشت گرداں دے نال ہوئی دے کول وچ حفاظتی عملے دے 2 دہشت پسنداں کی ہلاک کر چھوڑیا۔ اے آپریشن ہن مک گیا ہے۔ اخیر وچ خاص خبراں ایک بار پھر بھارت اور امریکہ دے بشکار تواریخی تجارتی معاہدہ رشتیاں کی مضبوط کرن دے نال وکست بھارت دے خواب کی شرمندہ تعبیر کرن وچ کلیدی اہمیت دا حامل پیوش گوئل وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ سن جموں کشمیر دے ثقافتی جائیاں دی شان ودان دے علاوہ انہاں کی تحفظ دین دا دہرایا عزم۔ لوک سبھا دی کاروائی مختلف معاملے کی لے کے حزب اختلاف دے چچول دی وجہ سنگ اج بھی ہوئی متاثر، اور کینسر بیماری مخالف عالمی تہاڑا اج ماہرین سن بیماری تھی بچن واسطے احتیاطی اقدامات کی کیتا ظاہر۔ اس دے نال پاڑی خبراں دا اے بلٹن مک گیا۔